आदाब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? मेरी आवाज़ में थकन और ठहराव देखकर शायद आपको अंदाज़ा हो चुका हो कि आई एम स्ट्रैंडेड इन कराची रेंज एट अ फ्रेंड स्टूडियो, बिगफुट म्यूज़िक। दीज गाइज आर डूइंग अ ग्रेट जॉब। पर मैंने ये सोचा कि जब मैं यहाँ फंसा हुआ ही हूँ और इत्तेफाक से बिजली है और इत्तेफाक से बिजली है, तो क्यों ना इस एंग्जाइटी को सर पे सवार करने के एक व्लॉग बनाया जाए। एक व्लॉग जो मेरे जहन में काफ़ी अरसे से था, दैट आई वुड रियली वांट यू ऑल टू टॉक अबाउट एंड थिंक अबाउट, इज़ व्हाई वी शुड बी वॉचिंग फ्यूअर शोज़। ये एक बड़ी अहम चीज़ है और ये मेरा एक पर्सनल तजर्बा है जिससे मैं गुजरा हूँ कि किस तरह मैंने इतनी चीज़ें देख ली अमेज़ॉन प्राइम पे, नेटफ्लिक्स पे। डाउनलोड करने की मेरी हिम्मत नहीं होती, लेकिन कूडोज टू ऑल दोज पीपल जो नेटफ्लिक्स भी फॉलो करते हैं, अमेज़ॉन प्राइम भी फॉलो करते हैं, फिर डाउनलोड करके भी शोज़ देखते हैं। सो व्हाट हैपन्स व्हेन यू वॉच सो मैनी शोज़, ये एक बड़ी अहम चीज़ है। और ये चीज़ मैंने रियलाइज़ की बीच में जब मैंने किताबें पढ़ना शुरू की वापस एक अरसे के बाद, और मैंने ये देखा कि मैं कोई भी किताब टिक के नहीं पढ़ सकता। इस वक्त मैं 4 मुख्तलिफ किताबें पढ़ रहा हूँ। एक मैं पढ़ रहा हूँ इकार्ट टोल की अ न्यू प्लैनेट। ये वो राइटर हैं जिनको पढ़ के जिम कैरी डिप्रेशन से निकले थे। इट्स अ सेल्फ हेल्प बुक दैट समवन गेव मी, ऑल्दो आई एम नॉट अ फैन ऑफ सेल्फ हेल्प, बट इंटरेस्टिंग आइडियाज। दूसरी मैं पढ़ रहा था कार्ल सेगन की, पढ़ रहा हूँ मिलियंस एंड बिलियंस। और तीसरी मैं किताब पढ़ रहा था नील गेमन का हॉरर कलेक्शन। और उसके साथ साथ मैंने मुस्तंसर हुसैन तारर का बहाव भी अपने घर की लाइब्रेरी से निकाल के पढ़ना शुरू कर दिया। अच्छा, ऑब्वियसली कोई भी अक्लमंद शख्स, कोई भी दाना शख्स ये कहेगा कि ये तो कोई ज्ञान टटोरने का तरीका नहीं, कोई चीज़ें जानने का तरीका नहीं। और सच पूछिए तो यही है, हमने अपनी आदतें स्पॉइल कर दी हैं। और मुझे उससे ये पता चलता है कि जब मुझे समझें, क्योंकि मुझे अपनी टाइमलाइन से इतनी इन्फॉर्मेशन मिल रही होती है कि जब मैं कोई कार्ल सेगन या कोई फ़लसफ़े की किताब 15-20 पेज पढ़ लेता हूँ तो मुझे लगता है बहुत हो गया, अब मुझे थोड़ा सा फिक्शन पढ़ने की ज़रूरत है। वो बहुत हो गया, अब मुझे कुछ और पढ़ने की ज़रूरत है। और उस चक्कर में ये होता है कि यस, आपको मुख्तलिफ चीज़ें साइमल्टेनियसली मिलती रहती, बट एट द सेम टाइम अगर तो आप मेरी तरह एविडली 4 मुख्तलिफ डायमेंशंस में नहीं जा सकते, तो आपके जहन पे, आपके सोचने पे बड़ा एक मेजर टोल लेती है ये चीज़। और वो किस तरह लेती है? देखिए, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, हर चीज़ का एक आफ्टर टेस्ट है। और अब हम नेटफ्लिक्स शोज़ पे भी आएंगे, स्ट्रीमिंग शोज़ पे भी आएंगे कि हर चीज़ का एक आफ्टर टेस्ट है। एक एक मीठा पराठा या मलाई खाने के बाद जब आप खा लेते हैं और एक आफ्टर टेस्ट आता है, एक रसीला सा एक फ्लेवर आता है, वही किसी भी चीज़ की खूबसूरती होती है। सो इट्स इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू वॉच, रीड एंड मोर इम्पॉर्टेंटली एब्जॉर्ब। मैंने अक्सर व्लॉग्स में कहा कि मुझे कोई एक अच्छा सा शेर मिल जाए तो मेरा पूरा दिन बहुत अच्छा गुजरता है। और अक्सर कोई बहुत अच्छा नायाब शेर मिल जाए तो मैं वाकई में उसके बारे में सोचता रहता हूँ। ऑब्वियसली जब सोचने का टाइम होता है, और मैं चाहता हूँ अभी कुछ दिन तक मैं कुछ और ना देखूँ, कुछ और ना पढ़ूँ। पहले मैं इस रेस में रहता था कि उफ, मैं कुछ नहीं और पढ़ रहा, मैं कुछ और नहीं देख रहा, तो मैं कहीं पीछे ना रह जाऊँ, मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन की कमी ना रह जाए। मैं पढ़ाता भी हूँ, मैं वीडियो लॉगिंग भी करता हूँ, मैं लिखता भी हूँ। पर मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि इट इज़ मच बेटर टू स्टिक टू वन थिंग, जेस्टेट ओवर इट। जेस्टेट क्या होता है? एक चीज़ आपके जहन में, उसको पका रहे हैं आप, हल्की धीमी आंधी पे आंधी कह रहा हूँ, आँच पे पका रहे हैं उसे, पका रहे हैं, वो अपना जायका भी ले रही है, वो अपनी खुशबू भी छोड़ रही है, उसका स्वाद भी सामने आ रहा है। और आहिस्ता आहिस्ता यू वेक अप टू इट्स ब्यूटी, टू इट्स अरोमा। और ये चीज़ मैंने वक्त के साथ देखी कि यू शुड स्टिक टू वन ऑफ दीज थिंग्स। जैसे बीच में मैं नॉर्डिक नोयर बहुत देखने लगा था, तो एक के बाद दूसरा, दूसरा तीसरा, फिर मैं उससे थक जाता था तो मैं शिट्स क्रीक देखने लगता था। शिट्स क्रीक से थक जाता था, मैं कहता था कुछ मैं बॉलीवुड, इंडी बॉलीवुड देख सकूं। अच्छा, अजीब बात यह है इसके अंदर कि जो नेटफ्लिक्स पे इंडी बॉलीवुड फिल्में हैं ना, वो मुझसे पता नहीं क्यों अब हजम नहीं होती। वो एक जैसे ब्रेव से टॉपिक्स हैं, एक जैसी कास्ट है, एक जैसे उनके ट्रोप्स हैं, कि वो मुझसे, कि मैं जैसे हमारे फिल्म के सर्कल्स में बड़ा होता है, यार आपने वो फलानी देखी, रात तो अकेली है देखी, आपने वो स्त्री देखी या कुछ देखी।
اینڈ یو نو اٹ ٹیکس می سم ٹائم ٹو وارم اپ ٹو آل دیٹ. تو پہلے تو میں نے کیا کیا کہ جو میں ایپیسوڈک چیزیں دیکھتا ہوں ان کو ریڈیوس کر کے میں نے واپس کچھ فلمیں دیکھنا شروع کی. پھر آبویسلی دا بوائز آ گیا. دا بوائز کے ساتھ میں نے پیکی بلائنڈرز کا بھی فائنل سیزن نہیں دیکھا تھا. یہ 2 شوز میں نے بڑے فالو کیے تھے. تو میں نے ایک کو دیکھا, پھر میں دوسرے کو دیکھا, پھر ایک کو دیکھا, دوسرے کو دیکھا. اور آلدو ایک نشئی کی طرح مجھے ہر وقت کوئی نہ کوئی نیا فکس مل جاتا ہے, لیکن مجھے یہ پتا چلتا ہے کہ سوری فار اینی اسپوائلرز کہ اگر اس وقت ٹامی شیلبی کا کیریکٹر اپنے اٹموسٹ کانفلکٹ کو کنفرنٹ کر رہا ہے, اپنے اٹموسٹ کرائسس کو کنفلکٹ کر رہا ہے, اور بوائز بھی ایک میجر ٹرانسفارمیشن سے گزر رہا ہے, جو ہیومن کنڈیشن کو سمجھنے کی لیئرز ہیں وہ میرے اوپر اتنے سائملٹینیسلی کام کر رہی ہوتی ہیں کہ میں کسی ایک چیز کو سمجھ کے ایبزارب نہیں کر پاتا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ لوگ فلمیں یا ڈرامے گیان بانٹنے کے لیے سیکھتے ہیں یا دیکھتے ہیں. دیکھیے ہمارے ٹریڈیشن میں تو جو اس خطے کا ٹریڈیشن ہے اس میں تو کسی بھی پرفارمنس کو ہمیشہ ایک رسیلی پرفارمنس کہا گیا, جس میں رس ہو, جس میں نچوڑ ہو, جس میں ڈرامہ ہو, جس میں ایلیگزر ہو, کہا گیا ہے. کیوں؟ کیونکہ ایک اچھی پرفارمنس وہ ہوتی ہے جو آپ کو مختلف بھاووں سے گزارتی ہے, جس کو آپ ہندو ٹریڈیشن میں کہتے ہیں, یعنی ڈفرینٹ ایموشنل زونز سے لے جا کے آپ کا اپنا کیتھارسس ہوتا ہے اس کے اندر. لیکن آپ اگر کسی بھی پیس آف فکشن کو, پیس آف سٹوری ٹیلنگ کو وہ ایبزارب ہونے کا وقت ہی نہیں دیں گے تو بھلا وہ آپ کے اتنے سارے بھاووں کو, آپ کی اتنی جو لیئرز ہیں آپ کے اندر کی کیتھارٹک ایکسپیرینس کی, اگین کیتھارسس از اے ویری ویسٹرن کانسیپٹ, اس پہ ہم کبھی فرصت سے بات کریں گے, تو کبھی وہ چیز آپ کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگی. وہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ دیکھ کے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے, جیسے آئی نو that so many films at some point in time in the last 10 years have left a huge impact on me, but I don't remember any of them. Why not? کیا یہ آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہے؟ اور جب میں سوچتا ہوں کہ why do I not remember any of them, the answer is very simple. The answer is کہ کیونکہ میں نے وہ آفٹر ٹیسٹ کے بعد اس کی جگہ کسی اور چیز نے لے لی, تو ہماری اوور آل ریٹینشن آف واٹ وی سا اینڈ واٹ ہیپنڈ لاسٹ اٹس پلیس ان آر مائنڈ. یہ قطعاً میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ چیزیں کم دیکھیں, میں تو کہتا ہوں آپ لوگ خوب دیکھیں چیزیں, خوب کتابیں پڑھیں, خوب شوز دیکھیں. لیکن دیکھیے جو شوز ہوتے ہیں نا, یا جو ٹی وی ہوتا ہے, اس کا چکر یہ ہوتا ہے ٹی وی یا شوز کا کہ دے sort of do so much for you. آپ کی اپنی پارٹیسپیشن بہت کم ہوتی ہے. کتابوں میں ایوری تھنگ از ہیپننگ ان سائڈ دا مائنڈ آف دا کیریکٹر, تو آپ اس کیریکٹر کے دماغ سے اس کی پوری سٹوری ورلڈ کو اخذ کرتے ہیں, اس کو سمجھتے ہیں. سنیما از اے کلیکٹیو ایکسپیرینس, اور تھیٹر تو کیا بات ہے جی, اسی وقت وہیں پہ آپ جائیں اور چیزوں کو دیکھیں. تو میری آپ سب سے جو گزارش ہے کہ یہ زیادہ شوز بیک ٹو بیک نہ دیکھیں. اگر کوئی بہت وائرل جی گیم آف تھرونز, تو اسٹرینجر تھنگز, میں نے اسٹرینجر تھنگز بھی نہیں دیکھا ابھی تک. تو ہاں, ایون آئی فیل لیفٹ, یار آپ نے اسٹرینجر تھنگز نہیں دیکھا, ابھی تو سیکنڈ پارٹ آ رہا ہے, یار آپ نے یہ نہیں دیکھا, آپ نے یوفوریا نہیں دیکھا, یہ سب چیزیں. سو ایونچولی I think in the long run it's good for you, because any piece of narrative fiction آپ کے لیے اچھا ہے, آپ دیکھیں, آپ سمجھیں, لیکن ساتھ ساتھ گزارش ہے میری, کچھ پڑھتے رہیں, کچھ پڑھتے رہیں. اگر پڑھنے سے بالکل ذہن اچاٹ ہو گیا ہے تو فلم کے سب ٹائٹلز فالو کرنا شروع کریں اور اس سے عادت ڈالیں. کیونکہ یہ جو صرف فون پہ شوز دیکھنا ہے نا, اور یہ یہاں نہیں, یہ گلوبل فینومینن ہے. جب میں لنڈن میں تھا تو میں دیکھتا تھا کہ بہت کم لوگ تھے جو کتابیں لے کے گھومتے تھے. زیادہ تر لوگوں نے ٹیوب میں شوز ڈاؤن لوڈ کیے ہوتے تھے اور وہ اپنے ایئر پوڈس پہ ان کو, ایئر فونس پہ ان کو دیکھ رہے ہوتے تھے. سو اف یو وانٹ ٹو میک دا موسٹ آف the abundant amount of entertainment that is available to you, سنیے اور ٹائم لگائیے, سنیے اور ٹائم لگائیے, اور شیئر تو بالکل مت کیجیے سوشل میڈیا پہ. سنیے, ٹائم لگائیے, سمجھیے, ٹائم لگائیے, ہولے ہولے. اٹس لائک بلڈنگ اے ریلیشن شپ with something beautiful. And this way you're not only being kind to your own creative process, but you're also being honest to the person who invested in that show, اور جس کا لیبر آف لو آپ دیکھ رہے ہیں. آئی ہوپ آپ کو ولاگ اچھا لگا ہوگا. آئی ہوپ آپ سب سکون سے ہیں. پلیز رائٹ ٹو می, ٹیل می what you all do, what you like about my content,
what you not like about my content. And I'm sorry, this is the season where I get it really bogged down. So no shame in sharing what you're going through, especially as far as your mental health is concerned. اپنا خیال رکھیے, لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے. میں کبھی یہ منجن بیچنا عام طور پہ میں بھول جاتا ہوں, لیکن کیجیے, اور دعا کیجیے کہ ہم سب کے لیے اللہ بہتری کرے اور نئے راستے کھولے اور دل کو سکون پہنچائے. خیال رکھیے. خدا حافظ.